रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं उम्मीद करती हूँ बेटा आप सब खैर आफियत से होंगे। आर्मी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज सिस्टम बदीन कैंट ऑनलाइन क्लासेस में खुश आमदीद। तारीख 11 अगस्त 2021, दिन बुध, मजमून उर्दू, जमायत सोम, और मैं हूँ आपकी मौलमा शाजिया बूटा। हफ्ता दूसरा। बेटा आज का काम शुरू करने से पहले मैं आपसे पिछले काम का यादा लूंगी। पीर के दिन हमने सबक की पढ़ाई की थी, मुश्किल अल्फाज के मानी सीखे थे और सवालात पर तबादला ख्याल किया था। पीर के दिन हमने सबक की पढ़ाई की थी, मुश्किल अल्फाज के मानी सीखे थे और सवालात पर तबादला ख्याल किया था। अब आते हैं अपने आज के काम की तरफ, जिसका उन्वान है बेमिसल हैज़ात रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। हमारे आज के काम के मकासद है बेटा तलबा खाली जगह पुर करने, दुरुस्त अल्फाज का इंतखाब करने, अल्फाज बनाकर अराब लगाने और तज़कीर व तानीस में फ़र्क करने के अहल होंगे। ठीक है बेटा, हमारे आज के काम के मकासद क्या है? तलबा खाली जगह पुर करने, दुरुस्त अल्फाज का इंतखाब करने, अल्फाज बनाकर अराब लगाने और तज़कीर व तानीस में फ़र्क करने के अहल होंगे। याद रखिए हमारा ये तहरीरी काम है। तहरीरी काम करते हुए शोशों और अल्फाज की बनावट का ख्याल रखकर काम लिखें। सवाल नंबर 2, 3, 7 और 9 हम किताब पर करेंगे, यानी हमारा सारा तहरीरी काम है जो हम किताब पर करेंगे। सवाल नंबर 2 में बेटा खाली जगह है, इसके लिए सफ़ा नंबर 18 दरसी किताब का दरकार होगा बेटा हमें। ठीक है, दरसी किताब का सफ़ा नंबर 18। सवाल नंबर 2, आपने क्या समझा? दुरुस्त अल्फाज चुनकर खाली जगह पुर करें। अल्फाज हैं हमारे पास खजूरें, खूबियाँ, वसूली, खुतबा, दाखिल। जुमला नंबर 1 है ऊँट की वापसी या कीमत की डैश के लिए क्या करें। यानी आपने इन 5 अल्फाज में से एक दुरुस्त अल्फाज का इंतखाब करके इस खाली जगह को पुर करना है। बेटा आपने पीर के दिन जैसा कि सबक की पढ़ाई की थी, आप आज भी सबक की पढ़ाई करें और फिर ये काम करने की कोशिश करें। ठीक है, आप घर में किसी बड़े की भी रहनुमाई ले सकते हैं। जुमला नंबर 2, अजनबी शख्स ने एक आदमी के ज़रिए से ढेर सारी डैश बजवा दी। क्या बजवा दी? आप सबक की पढ़ाई करेंगे, सबक को पढ़ेंगे आप तो बेटा आपको समझ में आएगा। ठीक है। जुमला नंबर 3, मुसाफिर खजूरें खाकर मदीना मुनव्वरा में डैश हुए। जुमला नंबर 4, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में बेपना डैश थी। मुसाफिरों ने देखा कि वो अजनबी शख्स मिंबर पर खड़ा डैश दे रहा है। ठीक है बेटा, आपने मुनासिब अल्फाज की मदद से खाली जगह को पुर करना है। सवाल नंबर 3, सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाब की निशानदही रंग भरकर करें। यानी जो दुरुस्त जवाब होगा आपने उसमें रंग भरना है। रंग आप इसमें कोई भी भर सकते हैं। ठीक है। जुमला नंबर 1, लोग खरीदने के लिए मदीना मुनव्वरा गए। क्या खरीदने के लिए गए? खजूरें, कपड़े। तो जो इसमें से दुरुस्त जवाब है आप उसमें रंग भरेंगे। जुमला नंबर 2, लोगों के पास ऊँट था। लोगों के पास ऊँट था खाकी सुर्ख, यानी जो ऊँट का रंग था आप उसमें रंग भरेंगे। मदीना मुनव्वरा में खजूरों की होती थी कसरत किल्लत। कसरत बहुत ज़्यादा, किल्लत कमी। ठीक है, और मदीना मुनव्वरा में खजूरों की होती थी कसरत होती थी या किल्लत होती थी, तो आप दुरुस्त जवाब में रंग भरेंगे। अजनबी शख्स ऊँट की मुहार पकड़कर चला गया मक्का मुकरमा में, मदीना मुनव्वरा में। ठीक है बेटा, आप सवाल नंबर 3 में दुरुस्त जवाब में रंग भरकर ये काम
کریں گے۔ اب آتے ہیں سوال نمبر 7 کی طرف، جو درسی کتاب کا صفحہ نمبر 19 ہے۔ آپ اس پہ یہ کام کریں گے۔ لفظوں کا کھیل، لفظوں کا کھیل سوال نمبر 7 ہے۔ خالی جگہ میں درست حروف لکھ کر الفاظ بنائیں اور ان پر اعراب لگائیں۔ یعنی یہاں پہ جو خالی جگہ یا ڈیش دی گئی ہے، آپ نے ان میں درست حروف لکھنے ہیں اور درست حروف لکھنے کے بعد آپ نے ان کے الفاظ بنانے ہیں اور پھر ان پر اعراب لگانے ہیں۔ تو بیٹا اعراب کہتے ہیں حرکات و سکنات کو جو ہم کسی بھی لفظ پہ لگاتے ہیں تو ہم اس لفظ کو درست تلفظ کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ یعنی اعراب ہمیں الفاظ کو درست تلفظ کے ساتھ پڑھنے میں مدد دیتے ہیں۔ تو سوال نمبر 7 آپ کتاب پر کریں گے بیٹا۔ جیسا کہ ایک سائڈ پر انہوں نے حروف لکھے ہیں اور دوسری جو لائنیں آ رہی ہیں دوسری سائڈ پر انہوں نے الفاظ لکھے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو مثال کے طور پر جو پہلے حروف ہمارے پاس آ رہے ہیں، جیسے صاد، ہے، تے، یعنی یہ حروف ہیں۔ جب ہم الفاظ کو توڑ کر لکھتے ہیں تو وہ حروف بنتے ہیں اور جب ہم حروف کو جوڑ کر لکھتے ہیں تو وہ الفاظ بنتے ہیں، ٹھیک ہے بیٹا۔ تو یہ صاد، ہے، تے، یہ کیا بنے گا لفظ؟ صحت۔ کیا بنے گا؟ صحت۔ صاد کے نیچے زیر آئے گی، ہے کے اوپر تشدید آئے گی جسے آپ شد بھی بولتے ہیں، اور شد کے اوپر زبر آئے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ بن جائے گا صحت۔ اور جس لفظ کے اوپر شد یا تشدید آتی ہے تو اس لفظ کو سختی کے ساتھ پڑھا جاتا ہے، اور جب ہم اس کو توڑ کر لکھتے ہیں تو پھر 2 بار لکھتے ہیں۔ پھر میم، تے، عین، دال، اور اس کے بعد ڈیش تھی تو ڈیش میں آپ کی ٹیچر نے لکھا دال، تو یہ لفظ بن گیا متعدد۔ کیا بنا؟ متعدد۔ میم کے اوپر پیش، تے کے اوپر جزم، عین کے اوپر زبر، دال کے اوپر شد یعنی تشدید، اور دال، یہ کیا بنا؟ متعدد۔ اس کے معنی ہے کئی بار۔ پھر ہے شین، ڈیش، کاف، تے، اور ڈیش میں ہم نے کیا لگایا؟ رے۔ جیسے شین، رے، شر، کاف، تے، کت، کیا بن گیا؟ شرکت۔ شرکت شمولیت، شامل ہونا۔ تو شرکت، شین کے نیچے زیر، رے کے اوپر جزم، کاف کے اوپر زبر، تے کے اوپر جزم، تو یہ کیا ہوا؟ شرکت، ٹھیک ہے۔ پھر جو حروف ہے بیٹا، تے، کاف، میم، ڈیش تھی، ڈیش میں ہم نے لگایا چھوٹی یہ، اور آگے ہے لام، تو یہ لفظ بنا تکمیل۔ تکمیل مکمل کرنا، پایا تکمیل تک پہنچانا۔ تک، تے کے اوپر زبر، کاف کے اوپر جزم، میم کے نیچے زیر، یہ کے اوپر جزم، تو یہ بن گیا بیٹا تکمیل، ٹھیک ہے۔ پھر یہاں سب سے پہلے ڈیش تھی، پھر جیم، میم، واو، عین، ہے، تو یہ سارے حروف مل کے بنیں گے مجموعہ، یعنی مجموعہ لفظ بنا ہمارے پاس۔ میم کے اوپر زبر، جیم کے اوپر جزم، واو کے اوپر پیش، پھر میم کے اوپر زبر، جیم کے اوپر جزم، پھر میم کے اوپر پیش، واو کے اوپر جزم، عین کے اوپر زبر، اور جو نیچے کو مڑ کے ہا آ رہا ہے جیسے اس کے اوپر ہم لگائیں گے جزم، تو یہ بن جائے گا مجموعہ۔ پھر ہے عین، زے، ڈیش، زے، اور ڈیش میں پیچھے میں لگایا چھوٹی یہ، تو یہ بنا عزیز۔ کیا بنا؟ عزیز بنا۔ عین کے اوپر زبر، زے کے نیچے زیر، یہ کے اوپر جزم، عزیز، ٹھیک ہے بیٹا۔ تو یہ کام بھی آپ کتاب پر کریں گے، حروف سے الفاظ بنائیں گے اور الفاظ بنانے کے بعد آپ ان پہ اعراب لگائیں گے۔ اب آتے ہیں سوال نمبر 9 کی طرف، کا صفحہ نمبر 20 پہ کریں گے ہم۔ سوال نمبر 9 ہے، دیے ہوئے جملے پڑھیں اور مثال کے مطابق مذکر اسماء کے مونث اور مونث اسماء کے مذکر لکھ کر خالی جگہ پر کریں۔ مذکر بیٹا اس اسم کو کہتے ہیں جو ہم نر اسم کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور مونث اس اسم کو کہتے ہیں جو ہم مادہ اسم کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ جیسے یہاں پہ انہوں نے جو مثال دی ہے، باورچی نے سبزی کاٹی اور باورچن نے کھانا پکایا۔
बावर्ची मुज़क्कर इसम है और बावर्चन मोनस इसम है। फिर उन्होंने डैश दिए पहले जुमले में, डैश ने मलका को खूबसूरत हार दिया। आप मलका का मुज़क्कर लिखेंगे, मलका मोनस है, आप इसका मुज़क्कर लिखेंगे। जुमला नंबर 2, नानी जान ने अपने नवासे और डैश को ईदी दी। नवासे मुज़क्कर है और डैश को ईदी दी, नवासे का जो मोनस होगा आप वो बेटा इस खाली जगह में लिखेंगे। फिर बाई ने पौधे लगाए और डैश ने उन्हें पानी दिया। बाई ने पौधे लगाए और डैश ने उन्हें पानी दिया, आप बाई का मोनस लिखेंगे। मालिक की एक आवाज़ पर डैश और डैश दौड़े चले आए। खादमा जो है वो मोनस है, आप इसका मुज़क्कर लिखेंगे। ठीक है बेटा, यानी खादमा का आप मुज़क्कर लिखेंगे और फिर आप इस जुमले को मुकम्मल करेंगे। मैं उम्मीद करती हूँ बेटा आपको काम की समझ आ गई होगी। आप घर में किसी बड़े से भी रहनुमाई ले सकते हैं। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह आपका हामी